बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इमरान खान ने रियासत के खिलाफ बगावत की तैयारी शुरू कर दी है। उन्होंने अपने कारकुनों को क्या हदायत जारी की हैं, जो पार्टी की आदत है मुख्तलिफ इत्तला की, उसको कुछ उन्होंने हदायत जारी की हैं और वहाँ से क्या रद्द-ए-अमल आया है और पंजाब में हुकूमत की तब्दीली के हवाले से क्या सरगर्मियाँ हैं। चौधरी शुजात हुसैन ने पंजाब में हुकूमत की तब्दीली के लिए क्यों वक्त मांगा है, कितना वक्त मांगा है और चौधरी परवेज़ इलाही ने किन मामलात पे तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और मुनस इलाही के ज़रिए पैगाम भेजा है इमरान खान साहब को। ये सारे आज मौज़ू हैं जिन पर हम डिस्कशन करेंगे और इसमें कुछ बड़ी खबरें भी हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे, जैसा कि कल मैंने अर्ज़ किया था कि ख़ावर मानिका और इमरान खान ने ख़ानदानी इक़्तिदार और गैरत के नए मेयार जो हैं कायम किए हैं। ये मामला शुरू कैसे हुआ था, ये मौजू कैसे शुरू हुआ था? तो वो जो सेक्रेटरी फूड हैं, कल उनका तबादला किया गया नादर चट्टा साहब का। वो कमिश्नर साहिवाल थे, तो ख़ावर मानिका साहब के साथ उनकी बनती नहीं थी, क्योंकि ख़ावर मानिका साहब ने कोई उल्टे सीधे काम लेने होंगे सी, टौर शौर बनानी होंगी सी और कहते कि साड़ी हुकूमत है जनाब, तो साड़ी गल क्यों नहीं मनते। तो वहाँ मेरे को फटा चढ़ा रहता था उनका। तो फिर उन्होंने ट्रांसफ़र करवाया और फिर मुंह पे हाथ फेर के कहा कि ले पुत्र तो उन्होंने ना मुलाजमत करके दिखाई। इस तरह की इत्तलात थी। और फिर इनकी जो सिलेक्शन बोर्ड ने प्रमोशन के लिए इनका नाम गया नादर चट्टे का, तो वो भी इमरान खान को कह के, इमरान खान की अंदरों कह के, साबिक़ा अहलिया कह के आज़म खान के ज़रिए उनका नाम शाम निकलवा दिया था। अब आमिर इलियास राना साहब ने ये मुझे बताया है कि अब उनका दोबारा नाम जो है प्रमोशन के लिए चला गया हुआ है। तो वह बहरहाल जब वो फूड सेक्रेटरी फूड थे तो मानिका साहब उसके पीछे पड़े हुए थे, इन्होंने ट्रांसफ़र करना जनाब, इन चुक के बाहर मारो और इंज करो थे वो करो। उनको कल OSD बना दिया गया। ये तक तो खबरें आपके लिए कोई नई नहीं होंगी। और फिर बशीर मेमन साहब के साथ मुलाकात के लिए गए ख़ावर मानिका साहब, जब वो DG FIA थे, तो कोई ट्रांसफ़र वगैरह करवानी थी, कोई काम शाम कहना था। यार अज़ेर ये भी ब्यूरोक्रेट थे, कोई तल्लक छलक भी होता है। उन्होंने कुछ लेतो लाल से काम लिया, कुछ इस तरह की बात की। तो इन्होंने ख़ावर मानिका साहब ने क्या कि हमारी हुकूमत हो और हमारे साथ ये हो रहा हो, इस तरह की बात की। यहाँ तक तो सारे लोगों ने इंटरव्यू सुना हुआ होगा बशीर मेमन साहब का। इससे आगे भी एक थोड़ी सी स्टोरी है। वो स्टोरी क्या है कि बशीर मेमन साहब ने मुझे बताया कि जब इसने ये बात की तो मेरा जो है ना पारा चढ़ गया, मुझे गुस्सा आ गया। मैं देहाती बैकग्राउंड का आदमी हूँ और हमारे लिए तो ये बड़ी अजीब सी बात होती है कि जनाब ये कह रहा है कि अपनी बीवी, जो बंदा इसकी बीवी को ले गया, उसकी जो हुकूमत है उसको अपनी हुकूमत कह रहा है। ये हो क्या रहा है, ये किस किस्म की नस्ल है? तो वो कहते हैं, उन्हें कहा कि जनाब मानिका साहब आपने तो गैरत के नए ही मेयार कायम कर दिए आपने और इमरान खान ने, ये आपकी हुकूमत है। बहरहाल जो भी वो कहते हैं मैं अच्छे अल्फाज में बयान कर सकता था, शर्म दिला सकता था, वो मैंने दिलाई, लेकिन वो इनको शर्म नहीं आई। वो कहते फिर मुझे इतना गुस्सा चढ़ा कि मैंने दफ्तरी छोड़ दिया। मैंने कहा अच्छा यार मैं जा रहा हूँ, मुझे काम है। वो कहते उस दिन मेरी मीटिंग थी सलीम साफ़ी के साथ, यानी सलीम साफ़ी ने आना था और ज़ाहिद गशकोरी साहब साफ़ी हैं, उन्होंने आना था। तो वो मैंने रास्ते में कहा यार मेरे घर ही आ जाएँ, तो यहाँ ना आए। तो फिर मैंने कहते हैं उनको भी बताया कि यार ये कैसे बेगैरत लोग हैं और गैरत और ख़ानदानी इक़्तिदार के क्या क्या मेयार इन्होंने नए कायम कर दिए, इनको तो शर्म हया ही नहीं है। ये बात उन्होंने मुझे बताई थी। ये इजाफी बात है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था कि उन्होंने कहा यार तो कितना गैरतमंद आदमी है यार, तेरे का गैरतमंद बंदा मैं देखा नहीं कभी। बशीर मेमन साहब ने ख़ावर मानिका साहब, लेकिन उन्होंने अपने अब भी यही करते बने जनाब, वाह जी वाह, हम हमारी हुकूमत, यहाँ हुकूमत वहाँ हुकूमत। अच्छा, अब जो इमरान खान साहब के मामला चल रहे हैं कि इमरान खान साहब घबरा भी रहे हैं कि जनाब मैं तख्त या तख्ता ना हो जाए, मैं दे दूँगा उसको काल इलेक्शन वो लॉन्ग मार्च की, और वो कह रहे हैं जनाब हमने तो उल्टा लटका देना है, सीधे कर देंगे, राणा साहब कह रहे हैं। तो वो ज़रा गूम गू की कैफियत में, बीच में कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि खान साहब मुज़ाकरात की तरफ जाएं, ना आखिरी हदों तक ना जाएं। लेकिन शेख रशीद जैसे लोग जो हैं वो खान साहब को उकसा रहे हैं। पहले भी उन्होंने कहा कि जनाब मैंने खान साहब आर करो या पार करो, छड्डो केड़े कमा च मैं भी इंतज़ार कर कर थक गया। अब खुदकुशी की धमकी दे दी है उन्होंने। जो आपके साबिक़ वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने TV प्रोग्राम में कहा कि जनाब बड़ी डिप्रेशन है
اور میں کچھ بھی فیصلہ کر سکتا ہوں اپنے بارے میں, میرے حلقے جو ہیں وہاں کام نہیں ہو رہا, بہت برا حال ہے, کبھی ایسا نہیں ہوا. اور بھائی جو آپ کے حلقے ہیں نا وہ پنجاب کی حدود میں ہیں, پنجاب میں آپ لوگوں کی حکومت ہے, پی ٹی آئی کی اور کاف لیگ کی, تو پھر آپ ان کو کہیں نا, ڈپریشن کس بات کا, ان کو کہیں جو بھی ہے کہ جناب میرے وہاں کام نہیں ہو رہے یا جو بھی مسئلہ ہو رہا ہے. تو انہوں نے کہا ڈپریشن میں کچھ بھی فیصلہ کر سکتا ہوں, اپنے آپ کو بھی نقصان, اپنے بارے میں کوئی بڑا فیصلہ کر سکتا ہوں. تو ایک طرح سے ایسے لگ رہا ہے ڈپریشن میں مجھ سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. سے دیکھا نہیں جا رہا میرا اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا. بس ڈپریشن کی انتہائی حد میں ہوں, کچھ بھی کر سکتا. اچھا پتہ یہ چلا ہے کہ خان صاحب کے جو چیلے چھانٹے ہیں ان کے, انہوں نے بتایا کہ جناب وہ تو بڑے ڈپریشن میں چلے گئے ہوئے ہیں شیخ رشید صاحب, تو وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں. شیخ رشید صاحب اپنے بندوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب شیخ عمران خان پاگل ہے, اور عمران خان اپنے بندوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یار شیخ تے پاگل ہے گا نہیں, وہیں مار دو نکلے گا ڈپریشن, تو کوئی گل نہیں, ڈپریشن آندے جاندے میں سمجھا داں گا. اس طرح کی باتیں چلتی ہیں. اور یہ بار اب خان صاحب جو ہیں یہ 9 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں, اس کا بڑا تعلق ہے سیاست کے ساتھ. آنے والے دنوں کی جو سیاست ہے اس کے ساتھ خان صاحب کا بڑا, یہ جو الیکشن ہے پولنگ ہے اس کا بڑا تعلق ہے. 16 اکتوبر کو پولنگ ہو رہی ہے اس پہ, اور خان صاحب نے 9 حلقوں میں کاغذات جمع کروائے ہوئے ہیں. ایک حلقہ جو ہے کرم والا, وہاں الیکشن جو ہے وہ امن عامہ کی وجہ سے وہاں ملتوی ہو گئے ہوئے ہیں, یعنی وہ بعد میں پولنگ ڈیٹ بعد میں دی جائے گی. باقی 8 حلقوں میں خان صاحب جو ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں اور جلسہ بھی کریں. کراچی میں جلسہ کیا, کراچی میں تو 3 حلقوں میں وہ کھڑے ہوئے ہیں, فیصل آباد میں کھڑے ہوئے ہیں, ننکانہ صاحب, 4 سدہ, مردان, پشاور, بہت سارے حلقوں میں. اب جو حکومت ہے, جو خان صاحب کو نفت ڈالنے والے لوگ ہیں جو وہ بھی اس الیکشن کی طرف دیکھ رہے ہیں. اب خان صاحب کا جو بیانیہ ہے یہ ایک دفعہ اٹھا تو تھا, لیکن خان صاحب کی بہت ساری جو چالاکیاں ہیں, جو سازشیں ہیں, وہ بھی سامنے آ چکی ہوئی ہیں. اور پھر ان کے پہلے جو کراچی میں ایم این اے منتخب ہوئے تھے وہ ابھی تک حلوہ اٹھانے نہیں گئے, اور خان صاحب جن حلقوں میں گئے ہیں تو ان کی کیا نمائندگی کریں گے, وہ ووٹ کیوں دیں گے؟ صرف خان صاحب کے بیانیے کو ان کو سچا ثابت کرنے کے لیے یہ سارے. اور وہاں بڑا زور لگایا ہوا ہے, یہ نہیں ہے پی ڈی ایم یا دیگر جماعتوں کے جو امیدوار ہیں وہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بڑا زور لگا ہوا ہے. اور 3 حلقے ایسے ہیں یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کی جو شکست ہے اس کے چانسز بہت زیادہ ہیں, بلکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یقینی ہے. ایک تو ننکانہ صاحب والا حلقہ ہے, یہاں کوئی شزرا نام کی خاتون جو ہیں وہ ان کے مد مقابل ہیں اور بڑا ان کا سنا ہے زور ہے وہاں پہ. اور پھر فیصل آباد والے جو فرح حبیب والا حلقہ ہے جہاں سے انہوں نے ریزائن دیا تھا, وہاں چودھری شیر علی جو ہیں انہوں نے بہت زبردست کمپین کی ہوئی ہے, اور وہاں خان صاحب کی جو کامیابی ہے وہ ڈاواڈول سی ہے. اور پھر علی محمد خان جس حلقے سے ایم این اے تھے وہاں بھی گڑبڑ ہو گئی ہے, وہاں 2-3 دڑے بن گئے ہوئے ہیں. تو کہا یہ چاہ رہا ہے کہ خان صاحب جو ہیں یہ ساری سیٹیں تو خان صاحب پی ٹی اے کی ہیں نا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اور یہ پارٹی کے ہیڈ ہیں, پارٹی کے چیئرمین ہیں, ان کو اگر عام امیدوار جو کوئی بڑا عہدیدار نہیں ہے کسی پارٹی کا وہ شکست دے دیتا ہے, وہ کہتے ہیں 3 حلقے جو ہیں ان میں ان کی شکست تقریباً یقینی ہے. باقی دیکھیں کیا تو کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام جو ہیں وہ باشعور ہیں, وہ ایک ایسے بندے کو کیوں ووٹ دیں گے کہ جس نے ان کی نمائندگی ہی نہیں کرنی, قومی اسمبلی میں جانا ہی نہیں ہے. اگر جاتا بھی ہے 9 سیٹوں پہ 8 پہ فرض کریں تو باقی ساری ایک ہی سیٹ رکھ سکتے ہیں نا, باقی تو چھوڑنی پڑے گی. تو پھر اس پاگل پن میں جو لوگ ساتھ دیں گے ان کی ذہنی حالت کا بھی اندازہ لگا لیں آپ. اور اس جو اکتوبر والے الیکشن ہے اس پہ بھی نظر رکھی ہوئی ہے. خان صاحب نے بھی جو معاملات آگے جا کے فیصلے کرنے ہیں انہی سیٹوں کی بنیاد پہ کہ دیکھیں جناب میں نے یہ کیا تھا اور پھر بھی میں جیت گیا, میں نے لوگوں کو پتا تھا, میرے بیانیے کی فتح ہوئی. اور اگر یہ ہار جاتے ہیں 3-4 حلقوں میں بھی اگر ہار جاتے ہیں تو پھر دوسرے لوگ جو بیانیہ بنائیں گے کہ خان صاحب کی مقبولیت زیرو ہے, یہ ہے, جو بھی سیاسی طور پہ بیان شیان دینے ہوتے ہیں وہ دیں گے. تو خان صاحب اور وہ جو فیصلہ ہے نا خان صاحب کو پکڑنے کا اور پنجاب حکومت تبدیل کرنے کا, اس میں جو تیزی آئے گی یا حتمی جو رنگ دیا جائے گا, کوششیں تو ہوتی رہتی ہیں نا, وہ 16 اکتوبر کے بعد. یہ مجھے بتایا گیا کہ 16 اکتوبر کے بعد
ان کے گرد گھیرا مزید تنگ ہوگا۔ اور خان صاحب جو ہیں انہوں نے کراچی میں صحافیوں کے ساتھ گفتگو کرتے وہی باتیں کی، جناب میرے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں تھا، پہلے شروع میں مقتدرہ اسٹیبلشمنٹ فوج میرے ساتھ تھی، آخری 4 مہینوں میں انہوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا، وہ نیوٹرل ہو گئے، نیب بھی میرے اختیار میں نہیں رہا، نیب کو میں کچھ کہتا تھا وہ میری بات نہیں مانتے تھے، میں کیسے پیسے واپس لاتا، اگر ایسی ہی حکومت مجھے اب ملی، نالے رولے پا رہے ہو میری امدادی حکومت دے دیو جداں دی بھی ہے میں واپس لے آؤ۔ نالے خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر اب ایسی حکومت ملی تو میں حکومت نہیں لوں گا، پہلے بھی انہوں نے کہا کہ 2/3 اکثریت نہ ملی تو میں حکومت میں نہیں جاؤں گا، یہ انہوں نے کہا ہوا ہے، اب 2/3 نہیں ہے تو پھر یہ رولا ڈالیں گے۔ یہ جو اپنے لوگوں کو ہے کہ 6,000 بندہ ہر حلقے سے نکل آئے یا ہر ضلع سے 6,000 بندہ اکٹھا ہو جائے، اتنے بندے اکٹھے ہو جائیں، ایک تو وہ کام نہیں ہو رہا، اور وہ دوسرا یہ کہہ یہ رہے ہیں کہ جو بندے آئیں انہیں جہاں بھی کھڑا کر دیں۔ ایسے کارکن ہوتے نہیں خان صاحب، یہ اس بات اب تو سوشل میڈیا پہ بہت تیزی کے ساتھ گردش کر رہی ہے آپ پر تنقید کہ جناب آپ کی بیوی گھر میں بیٹھی ہوئی ہے برقع پہن کے، گھریلو خاتون، باقی جو آتی ہیں آپ کے جلسوں میں پگڑے ڈالتی ہیں جو، وہ گھریلو خواتین نہیں، آپ ان کو اپنی بیگم کو بھی لائیں۔ آپ کے بچے جو ہیں تینوں، 2 تو چلو صحیح ہے نا، کاغذوں میں بھی اوکے ہیں، ایک کے بارے میں چلو شک ہے بیٹی کے بارے میں، ان کو بھی بلا لیں۔ پھر یہ قربانی ہمیشہ دوسروں کے بچوں سے کیوں، ان کی بیویوں سے، ان کی بہنوں بیٹیوں سے کیوں لی جاتی ہے؟ آپ کی بہنیں تو کبھی نہیں آئی وہاں جلسوں میں۔ خان صاحب کو خدا خوف کرو۔ اب یہ پتہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایسے بندے چاہیے اس دھرنے کے لیے کہ میں اگر انہیں کہوں کہ جناب آپ نے جی ایچ کی طرف منہ کر کے چلو، مارچ کرو، تو ادھر چلے جانا ہے۔ اللہ معاف کرے، نئے آرمی چیف کے تقرر کے حوالے سے بھی خان صاحب بڑی عجیب و غریب پلاننگز کر رہے ہیں۔ مجھے ایک صحافی بتا رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ اسی مننا ہی نہیں، نہ الیکشن مننا، نہ اسی آرمی چیف نہ میں مننا، اسی انجی رولا پاؤندے رہنا۔ بھائی آپ کہتے ہیں میرٹ پہ، میرٹ میں بتا چکا ہوں، میرٹ یہ نا سینئر، جو لسٹ جائے گی 2 سینئر موسٹ میں لگ جائیں گے۔ یہ مجھے میری اطلاع کے مطابق تو ایسا ہی ہوگا، کوئی نیچے سے لائن شائن توڑ کے اوپر بندہ ہی نہیں لانا انہوں نے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ بہرحال خان صاحب کی پلاننگ یہی ہے کہ جناب ریاست کو چلنے نہیں دینا۔ اب اس کے پیچھے کیا ہے یہ رانا ثناء اللہ دسے نا، ساری سٹوریاں کاٹ کے لے آنا۔ قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا ہے جس میں مسلح افواج کے سربراہان شریک تھے، آئی ایس اے کے چیف شریک تھے، اور پھر کور کمانڈر پشاور، کیونکہ وہاں کے پی میں سوات میں ادھر ادھر جو معاملات بگڑے ہوئے ہیں، وہاں جو باتیں ہوئی ہیں وہ پوری بتائیں نا قوم کو کہ کون کون سے سیاستدان اور کون کون سی شخصیات جو ہیں وہ سیکورٹی رسک ہیں۔ سابق چیف جسٹس بلوچستان نور محمد مسکان زئی صاحب جو فیڈرل شریعت کورٹ کے چیف، انہیں آج شہید کر دیا گیا مسجد میں عشاء کی نماز پڑھتے وقت۔ یہ تو امن امن کی صورتحال ہے۔ اور وہ جو لسٹیں ہیں آپ کے پاس، جنہیں آپ نے وہ سیکورٹی تھریٹ سمجھ رہے ہیں جن لوگوں کو، اور جو سیکورٹی رسک ہیں، ان سب کے نام سامنے آنے چاہیے۔ جن کے پاس خبریں ہیں انہیں نام اوپن کرنے چاہیے۔ میرے پاس تو صرف اتنی خبر ہے، کچھ نام ایسے ہیں کہ ہو سکتا ہے ان میں عمران خان کا نام بھی ہو، تو بھائی آپ بتائیں وہ سارے جن کے پاس خبریں ہیں، وہ لیک کریں جرات بہادری کریں۔ اور دوسری بات پنجاب میں تبدیلی والی یہ ہے کہ جناب پرویز الہی اور عمران خان پی ٹی آئی کے درمیان ایک پھڈا ہو گیا ہوا ہے۔ وہ پھڈا کیا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو پی ڈی ایم کوششیں کر رہی ہے کہ پنجاب میں تبدیلی کے لیے، اور جلد از جلد تبدیلی ہونی چاہیے، اس میں چودھری شجاعت حسین صاحب جو ہیں، وہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا، ان کا بڑا اہم کردار ہوگا، کیونکہ کاف لیگ کے اگر بندے اکثریت جو ہے وہ چودھری شجاعت حسین کے ساتھ جا کے کھڑی ہو جاتی ہے، تو پھر یہ پرویز الہی کی حکومت گئی، کچھ اور کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ پارلیمنٹری پارٹی کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم نے پرویز الہی کے خلاف جانا ہے، وہ تو اکثریت رائے سے فیصلہ ہوتا ہے۔ تو وہ 6-7 لوگ ان کے ساتھ ایم پی ایز رابطے میں، اور انہوں نے یقین دہانیاں وغیرہ بھی کروائی ہوئی ہیں۔ پچھلے دنوں وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی، ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے، تو وہاں بھی ظاہر ہے کوئی پلاننگ ہونی ہوتی ہے نا، صرف حال چال پوچھ کے تھوڑا آ جانا ہوتا۔ تو وہاں چودھری شجاعت حسین صاحب کے حوالے سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو کاف لیگ کے 4 بندے ہیں، 4 وہ تو غیر مشروط طور پہ جو پنجاب کے ایم پی ایز ہیں، وہ کہیں گے سانو چودھری صاحب تسی کو خود چھال مار دیں گے، لیکن باقی 3 بندے جو ہیں انہوں نے کہا جناب ہم چودھری صاحب آپ کے ساتھ ہیں جو آپ کہیں گے، لیکن ایک یہ کر لیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ دونوں بھائیوں کے درمیان جو اختلافات اس سطح پر پہنچ گئے ہیں
इसको ज़रा देख लें, कोशिश कर लें कि परवेज़ इलाही साहब के साथ कोई ऐसा वो कोई मैकेनिज़्म बना रहे हैं चौधरी शुजात हुसैन, क्योंकि ऐसा मैकेनिज़्म बन जाए कि चौधरी परवेज़ इलाही हैं वो छोड़ के पीटीआई को आ जाए। अब चौधरी परवेज़ इलाही, अब मुझे नहीं पता कि दोनों भाइयों के, कज़नों के दरमियान क्या मामला तय हुआ, लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही ने परपुर्जे निकालने शुरू कर दिए हैं और पैगाम भेजा है मुन्स इलाही के ज़रिए इमरान खान को कि भाई जी, जो पंजाब में पावर शेयरिंग के हवाले से हमारे फैसले हुए थे, हमने तय किए थे, अंडरस्टैंडिंग थी हमारी, पीटीआई वाले उसे सबोताज कर रहे हैं कि ये कोई रेशो तय हुई थी कि इतने % जो है अजला वहाँ जो ब्यूरोक्रेसी होगी उसको परवेज़ इलाही साहब की मर्जी के वहाँ जाएंगे, बाकी वहाँ जो पीटीआई वाले कहेंगे वहाँ। वो कहते हैं परवेज़ इलाही साहब जो वो रेशो थी, जो तनासब था, मैंने जहाँ तकर्रियाँ की जिन बंदों की, अपनी मर्जी की ब्यूरोक्रेसी लगाई, वो पीटीआई वाले तब्दील कर रहे हैं। अब पीटीआई वाले एहतजाज कर रहे हैं, बदलवा रहे हैं उन्हें। ये उन्होंने कहा है कि जनाब इनको अपने महादे से पक्के रहना। और दूसरा, जो उमर सरफराज चीमा को मशीर दाखिला बनाया है, इस पे भरपूर एहतजाज किया है चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने। और मेरी इतला के मुताबिक उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ऐसे ही हुकूमत चलानी है, आप लोगों ने ही हुकूमत चलानी है, तो मैं घर बैठ जाता हूँ, आप अपनी मर्जी से चलाते रहें, जैसे भी हुकूमत चलानी है। तो बहरहाल हाशिम डोगर साहब की मुलाकात हुई है, तो उन्हें और वजारत दे देंगे। लेकिन उमर सरफराज चीमा को जो दाखिला का कलमदान मिला है मशीर के तौर पर से ही, उस पर परवेज़ इलाही साहब ने एहतजाज किया है। और अब सूरत ये बन रही है कि जो चौधरी शुजात हुसैन ने कहा मुझे कुछ वक्त दे दे, मैं परवेज़ इलाही के साथ बात कर लेता हूँ, पीडीएम के क़यादत से भी ये कहा है उन्होंने, वो जो 3 MPs हैं उनसे भी यही कहा है। उसके बाद फिर हम अपना फैसला कर लेंगे कि क्या करना है, किधर जाना है, किधर नहीं जाना। बहरहाल पीटीआई और चौधरी परवेज़ इलाही में ही फूट पड़ रही है और चौधरी शुजात हुसैन चौधरी परवेज़ इलाही को अपने साथ मिलाने के लिए लचक दिखाने, बल्कि बहुत ज़्यादा लचक दिखाने के लिए तैयार हैं। और फिर लचक जो है वो कहीं और से भी अगर कोई थोड़ा सा हो गया आसरा, सहारा, तो फिर ये पंजाब में तब्दीली जो है, ये चौधरी शुजात हुसैन, मैं पहले भी कह रहा हूँ, चौधरी शुजात हुसैन की मर्जी के साथ पंजाब में तब्दीली होनी है। चौधरी शुजात हुसैन को वो जो मैंडेट दिया था उन्होंने इब्तिदा में पीटीआई की हुकूमत बदलने के लिए, वो कहते हैं पीडीएम वाले कि वो मैंडेट जो है वो अब भी बरकरार है। चौधरी शुजात हुसैन का इख्तियार वो उसी तरह है। चलते चलते हम थोड़ी सी बात करेंगे आज़म स्वाति की। आज़म स्वाति की गिरफ्तारी के हवाले से जो एजाज चौधरी साहब हैं, इनके सेनेटर पीटीआई के, उन्होंने ये कहा है कि जनाब मुझे उन्होंने पैगाम दिया है कि जनाब जो मेरे साथ हुआ है जहाँ, तो उससे बेहतर था कि मुझे गोली मार दी जाती। इस तरह की बात की है। अब पता नहीं वो, ये अगर ऐसी बात है तो वो तो कारकुन तो डर जाएंगे अगर ऐसी बातें कर रहे हैं कि जनाब वो तो पकड़ के बहुत कुछ करते हैं। वो पहले भी शहबाज गिल वाले मामले पर भी बड़ी अजीबोगरीब किस्म की खबरें आप लोगों ने चलाई, और आज़म स्वाति वाले भी यही आप कह रहे हैं। तो अब एजाज चौधरी साहब पता नहीं किसको डरा रहे हैं, किसको कुछ कह रहे हैं। तो बहरहाल उन्होंने जो उनके करीबी लोग थे जिनके साथ वो बात कर रहे थे सेनेटर्स, तो उनको तो शायद उन्होंने मुश्किल करने की, ये हमदर्दी पैदा करने की कोशिश की स्वाति साहब के वाले से। और स्वाति साहब जो है ना, ये मुझे एक वाक़या याद आ गया, मुझे एक वकील साहब ने सुनाया था। आपको याद होगा वो गाय चली गई थी इनके फार्म हाउस पे, तो इन्होंने फिर वो बंदे बड़े कटवाए थे, फिर सो मोटो हो गया था। सो मोटो में क्या हुआ था, गेहूँ तो मिट्टी चाड़ी थी उन्होंने, आईजी को बुला लिया, जनाब ये कर लिया, वो कर लिया, इस तरह का आपको याद ही होगा, जुल्म हुआ था। और फिर ये वैसे भी फ्रॉडी हैं, वो सारी बातें। रऊफ क्लासरा साहब ने तो बड़ी बड़ी दिलचस्प स्टोरी सुनाई हुई है इनकी कि जनाब इन्होंने $1 मिलियन का नोट दे दिया था मुशर्रफ दौर में, और वो जो उस दौर के कमांडर थे एहसान साहब, जो बाद में DGI से लगे, वो बाकायदा लाहौर लश्कर के साथ वो चेक वसूल करने गए। वो मौलवी नज़ीर साहब को थे, वो ऐलान कर रहे सलाबत खान की मदद के लिए हेल्प कर रहे थे, वहाँ ये चेक दे दिया इन्होंने। इतने फ्रॉड, उस अमेरिका से ही फ्रॉड के चक्करों में निकले हुए हैं वहाँ से। इनका जो वीज़ा वूज़ा ख़त्म किया उन्होंने, इनकी परमानेंट रेजिडेंस ख़त्म की, वहाँ भी फ्रॉड किया इन्होंने, इलेक्शन में, सियासत में भी कोई फ्रॉड किया था इन्होंने। बहरहाल वो जो उनके साथ जुल्म हुआ था ना, वो गाय वाले जो बच्चे थे और गाय वाली जो फैमिली थी, तो वो मुझे एक वकील साहब ने कहा कि जनाब यहाँ एक बड़े पहलवान थे बदमाश किस्म के, जिन्होंने को 5-7 कत्ल के केस थे उन पर, और उन्होंने किए हुए थे, और वो उन तमाम मुकदमात से बारी बारी बरी होते रहे, मुख्तलिफ मुकदमात में, सब में।
बदमाशी बढ़ गई, डकैती शकैती सारा कुछ जो भी होता है बदमाशों का एक तरीका कार, पत्ता शत्ता लेना। तो वो कहते हैं कि वो एक दफ़ा वो पकड़े गए केस में जिसमें वो बेगुनाह थे, वो कत्ल डकैती टाइप का केस था, उसमें वो पकड़ लिया पुलिस ने उनको। वो वकील साहब कहते हैं कि सारे मुकदमात मेरी नज़र में थे क्योंकि मैं उन मुकदमात के साथ अटैच था। तो वो कहते हैं कि उस वक्त बाबा ने, उस बदमाश ने ये शोर मचाना शुरू कर दिया, कहना शुरू कर दिया कि हमें बचना नहीं, मैंने सज़ा हो जानी है। तो हमने कहा यार ये तो सीधा सीधा केस है, आप तो थे ही नहीं, आप इसमें है ही नहीं, सबको पता है, जो जिसमें आप इन्वॉल्व थे वहाँ से तो आप बरी हो गए, तो यहाँ आप क्यों परेशान हैं इतने। उन्होंने कहा नहीं, ये मैं अब खुदा की पकड़ में आ गया हूँ। पहले वाले जो मुकदमात थे जो वहाँ मुझे सज़ा नहीं मिल सकती थी, कत्ल की सज़ा तो मौत ही है ना, वो उस केस में नहीं या उन केसों में नहीं तो इस केस में हो जानी है। वो कहते हैं फिर वाक़यतन उसको सज़ाए मौत हो गई थी और फिर उसमें अमल दरामद भी हो गया था। भाई मेरे, अल्लाह की लाठी पे आवाज़ होती है, डरते रहना चाहिए। किसी गरीब पे, माड़े पे जुल्म करते वक्त ये सोच लेना चाहिए कि ठीक है, दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं है जो मेरा हाथ पकड़ सके, लेकिन ऊपर एक ताकत बैठी हुई है जो ना सिर्फ हाथ पकड़ लेती है बल्कि बाजू तक फिर मरोड़ भी देती है। अब आप इसको जो भी नाम देना चाहें दे लें। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज़।